1994 में 6 साल के लिए पाकिस्तान सेनेट से इलेक्ट होने वाली नसरीन जलील लाहौर में पैदा हुई। बचपन से ही उनकी तालीमी सरगर्मियां रही काफी एक्टिव। कभी जहाज उड़ाने का शौक तो कभी अदब से गहरी दिलचस्पी और इसके साथ साथ आवाम की सियासी और समाजी खिदमत का जज्बा। नसरीन जलील को देखकर एहसास होता है कि आज भी पाकिस्तानी सियासत में वो लोग मौजूद हैं जिनकी तालीम और शख्सियत एक मिसाल है। नसरीन जलील MQM के इब्तदाई मेंबरान में से एक हैं, जिन्होंने 1988 से पॉलिटिकल वर्कर के तौर पर रिसर्च और इंफॉर्मेशन सेल के लिए काम किया। 2006 से वो कराची के नायब नाज़िम के तौर पर अपनी खिदमत से शहर की रोशनियों में इजाफा कर रही हैं। देखते हैं कि आज वो हमारे शो को कितना रोशन और बाखबर बनाती हैं। सवेरे के मेहमान, हमने शुरू में आज जिक्र किया था खूबसूरत दिलों का, और हमारी आवाम को खास तौर पर जरूरत है ऐसे हुक्मरानों की जिनका दिल साफ और खूबसूरत हो। आज आपकी जिनसे मुलाकात करवा रहे हैं वो एक ऐसी खातून है जिनका दिल भी बहुत खूबसूरत है और जिनका दिल साफ भी बहुत है। नसरीन जलील, हमारी नायब नाज़िमा। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग टू यू and all your listeners and viewers. Thank you so much. बाखबर सवेरा में आने का बहुत बहुत शुक्रिया, वक्त निकालने के लिए बहुत शुक्रिया। आप और पाकिस्तान साथ साथ के हैं, बिल्कुल लाजिम मलजूम है ना? कोई इसमें शक और शुबे की गुंजाइश, हाँ, और ना ही कोई और सिटीजनशिप लेने का इरादा है। जिएंगे या मरेंगे तो यहीं पर। क्या बात है आपकी। इंशाअल्लाह अल्लाह करे ये हौसला और ये हिम्मत और यही सोच हम सब के दिलों में हो कि जिएंगे और मरेंगे तो यही। प्राउड टू बी अ पाकिस्तानी। एब्सोल्युटली मैम जी। पाकिस्तान का बचपन, पाकिस्तान जब जवान हुआ, पाकिस्तान आज जिस उम्र में है, हम देखते आए हैं और सुनते भी आए हैं, लेकिन आपके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं कि आपका बचपन कैसा था। मेरा बचपन जैसे और बच्चों का होता है, बहुत महफूज शेल्टर्ड माहौल था। अच्छा। और ये कि बड़ों के साथ खाना तो होता था, नाश्ता और दोपहर का खाना और रात का। इसके अलावा हमें कोई लिफ्ट नहीं दी जाती थी। मुझे याद है जब हम बिल्कुल छोटी थी तो डॉकों में जो क्वार्टर होते थे तो वहाँ पे जाके मुझे नमकीन चाय पीने में बहुत मजा आता था, चाय और रोटी। अच्छा। तो और एक माहौल होता था कि आप उसमें किसी को कुछ कहने की जरूरत नहीं होती थी कि आपको पढ़ना है या आपको ये करना है या ये नहीं करना है, खुद ही स्केड्यूल बना होता था। जब हम 4 भाई बहन थे तो मतलब बगैर बताए हुए चीजों को कर रहे होते थे। और आई वाज लकी के जो मेरे बड़े बहन भाई थे वो लोग बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड थे। जैसे उनके दोस्त आ जाते थे तो बैडमिंटन भी हो रहा है, टेनिस भी हो रहा है। और आप एक्टिव पार्टिसिपेशन थी आपकी? मैं छोटी रही होंगी उस वक्त, लेकिन ये कि एक माहौल, एक अच्छा सा माहौल हो जाता है ना जी। और उसमें फिर वो प्लेज भी पुट अप करते थे, हम लोगों को भी इस्तेमाल करते थे, छोटे भाई बहनों को भी। तो उससे घर में लाइब्रेरी भी थी बड़ी, तो किताबें जैसे आपको किसी को कहने की जरूरत नहीं थी, वो आपने उठाई और पढ़नी शुरू की। हाँ, एक हमेशा एक बड़ों के अब्बा का और वालिदैन का एक कॉर्नर होता है जहाँ पे किताबें। इस तरह से बहुत वो था। और जो बाहर हो रहा होता होगा उसका हम पे बच्चों पे असर नहीं था। पहुंच भी नहीं होती। लेकिन जैसे जब पाकिस्तान बना तो अब मेरी उम्र तो 65 बरस की है, तो मैं छोटी रही होंगी उस वक्त, लेकिन जैसे जब वालिदा बताती थी और मुस्तकिल मसरूफ रहती थी कि रेफ्यूजीज के लिए चीजें करनी है, उनके लिए चीजें जमा करनी है, मीना बाजार हो रहे हैं, क्योंकि मेरे वालिद डिप्टी कमिश्नर थे। अच्छा। पार्टीशन के बाद। अच्छा। तो उनकी अम्मी की भी जिम्मेदारियां थी। अच्छा। तो उससे फिर ये हुआ कि बहुत ज्यादा लोगों में जज्बा था कि हम आने वालों के लिए कुछ करें जो महाजिरीन आ रहे थे। जाहिर वक्त भी ऐसा था, एक माहौल ऐसा था, और उस वक्त जो पेट्रियोटिज्म था वो बहुत ज्यादा अपने हर कोई अपना सब कुछ देने के लिए उनको तैयार भी था और बहुत ज्यादा चीजें हो रही थी। और
ہمارا گھر بھی ہر وقت مطلب بھرا رہتا تھا مہمانوں سے کہ کیونکہ ہم لوگ وہ لوگ ہیں جو کہ جن کے خاندان پارٹیشن کے بعد انڈیا سے مائیگریٹ کر کے پاکستان آئے، تو کراچی جانے والے بھی جیسے رکتے تھے، اور بہت جیسے گھر تو کم اور ایک محفل ہوتی تھی، ایسا میلہ لگا ہوا ہو ہر وقت لوگوں کا، بھرا بھرا، ہاں، اور اچھی گفتگو اور کہانیاں سنانے والے لوگ، تو وہ ماحول جیسے اب بچوں کو میسر نہیں ہے، کیونکہ جب سب خاندان مل کے رہتے ہیں تو ایک فرق ماحول ہوتا ہے، اور وہ میں سمجھتی ہوں کہ بہت ہمارے معاشرے کے لیے فائدہ مند سودمند تھا۔ آپ کی باتوں میں سن کے لگ رہا ہے، میں اپنی والدہ کے سامنے بیٹھی ہوں کہ وہ یہی بتاتی تھیں کہ بیٹا وہ آج کا وقت نہیں ہے، وہ کہ ہر انسان کا اسکیڈول جو ہے نا وہ پہلے سے بنا ہوا ہے اور کسی کے پاس کسی کے لیے وقت نہیں ہے، پہلے لوگوں کے پاس رشتوں کے لیے، اپنوں کے لیے وقت ہوتا تھا۔ ہاں، لیکن جیسے ہمارے والدین کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا تھا، لیکن اور بڑے لوگ ہوتے تھے جو کہ باتیں بتا رہے ہوتے تھے، آپ کو گائیڈ بھی کر رہے ہوتے تھے، اپنے آپ کے ساتھ ضرور ہوتے تھے۔ تو کتنے بہن بھائی تھے آپ لوگ؟ ہم لوگ چار بہن بھائی۔ اور آپ کس نمبر پہ تھے؟ میں تیسرے نمبر پہ ہوں۔ آپ تیسرے نمبر پر ہیں، تو بھائی آپ سے بڑے؟ نہیں، میرے بھائی سب سے بڑے تھے، پھر میری بہن ہے یاسمین لاری، پھر میں ہوں، پھر میری چھوٹی بہن ہے۔ چھوٹی بہن ہے۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے آپ کی تعلیم بھی ساتھ ساتھ چلتی رہی۔ بچپن میں کس قسم کی کہانیاں سنتی تھی، اگر کوئی شوق تھا کہانیاں سننے کا؟ تو ہمارا ایک ڈرائیور تھا، وہ ہمیں قرآن شریف کی کہانیاں سنایا کرتا تھا، اور مذہبی واقعات، ہماری ہسٹری جی باقاعدہ۔ اچھا، حضرت یوسف کی سنائے، کتنے مزے کی ہوتی تھی نا کہ وہ، نہیں اس سے آپ سبق آموز بہت ہوتی ہے۔ ہاں، اور ابھی بھی کسی نے مجھ سے پوچھا تھا کہ بچوں کو کس طرح کی کہانیاں سنائی جائیں، تو وہ سب سے اچھی کہانیاں ہیں۔ دوستی کی کتنی قائل ہیں؟ دوستی کی؟ جی، میری ایسی دوستیاں نہیں ہوتی کہ بس میں ان پہ ڈپینڈ کر لوں، لیکن یہ کہ اچھے دوست آپ کے کم ہوتے ہیں، اور ویسے آپ کی جان پہچان تو بہت ہوتی ہے، اور بہت سالوں کے بعد بھی جب آپ ملیں ایسے دوستوں سے تو وقت جو ہے اس کا پتہ نہیں چلتا کہ کتنا وقت گزر گیا، سال کے بعد بھی آپ کی ان سے ریلیشن شپ وہی رہتی ہے۔ لیکن اس تمام چیز میں میں سمجھتی ہوں کہ آپ دوستوں پہ اس انداز سے ڈپینڈ نہیں کر سکتے ہیں جس طرح سے آپ اپنے خاندان والوں یا گھر والوں پہ ڈپینڈ کرتے ہیں، کیونکہ میں اس وجہ سے کہہ رہی ہوں کہ دوست تو کسی وقت بھی کچھ پرابلم ہو سکتا ہے، اچھا آپ کو ضرورت ہے اور وہ نہیں موجود ہیں، لیکن میں حالات ہوتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ہر وقت کھڑے بھی ہوتے ہیں، ہاں بالکل ہوتے ہیں، لیکن وہ بہت اپنے خاص کر 3-4 سے زیادہ نہیں ہوں گے، بالکل، ہاں ان کا جو نمبر کم ہوگا، یہ میں آپ کی بات سے اتفاق کروں گی۔ کتنی سہیلیاں تھیں بچپن میں؟ پتہ نہیں، سب دوست ہوتے تھے، ایسی سہیلیاں چند ہوتی ہوں گی جو کہ قریب تھی، جو آج بھی قریب ہے، وہ میں بول رہی تھی کوئی ایسی جو آج تک آپ کے ساتھ ہو، بچپن کی سہیلیوں؟ ایک دوست تھی، وہ ہم PCCS میں رہتے تھے، یہ جیل کے کارنر کے پاس ہمارا گھر تھا، اور ان کا گھر قریب تھا، تو ان کے یہاں کچھ اچھی چیز پکتی تھی تو وہ میرے یہاں بھجواتی جب بھی میں کالج میں تھی، اور ہمارے یہاں کچھ ایسی چیز پکتی تھی تو وہ آج بھی میرے یہاں پکا کے بھیجتی ہیں، یعنی کہ وہ سلسلہ جاری ہے۔ بالکل، واہ واہ، کیا بات ہے۔ نہیں، لیکن یہ ہم نے اس بات کا تجربہ ذاتی طور پر ہوا کہ جب مشکل وقت ہوتا ہے تو پھر آپ کو پھر صحیح ٹیسٹ ہوتا ہے دوستوں کا اور عزیز و اقارب کا بھی، برے وقت میں، جی، کہ برے وقت میں کون آپ کے ساتھ کھڑا ہے، اچھے وقت میں تو سبھی لوگ ساتھ ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں نا کہ یہی کہتے ہیں کہ پہچان ہی دوستوں کی تب ہوتی ہے یا اپنوں کی تب ہوتی ہے جب آپ مشکل میں ہوں یا کسی برے وقت میں ہوں۔